अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। थोड़ा लेट वीडियो बनाने की वजह ईद की मसरूफियात थी, होपफुली आप अंडरस्टैंड करेंगे, बट ख़बरें इतनी ज़रूरी थी। मैंने वैसे पिछली वीडियो में ये कह दिया था कि हो सकता है मैं ये वीडियो ना बना सकूँ इस हफ्ते की, बट ख़बरें इतनी इम्पॉर्टेंट थी कि रहा नहीं जा सकता था। एक तो आपकी मोहब्बत मुझे ज़्यादा दिन आपसे दूर नहीं रहने देती, एंड दूसरा जो मेरी प्रोफेशनल ड्यूटी है, इतना बड़ा फोरम, इतना बड़ा प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजिकल फोरम चलाना भी इतना आसान नहीं है। जब से ये पाकिस्तान का नंबर 1 एस्ट्रोलॉजी फोरम बना है, तब से मेरी ज़िम्मेदारी में और इजाफा हो गया, मेरी टीम की ज़िम्मेदारी में बहुत इजाफा हो चुका है। टीम के इसरार की वजह से, लोगों के कमेंट्स की वजह से मुझे ये वीडियो चाहे 2 दिन लेट ही लेकिन बनाना पड़ गया। अब इस वीडियो की इंफॉर्मेशन समझकर अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले लीजिएगा। स्कॉर्पियोज़, आपने हमेशा ही, मेरे सबसे ज़्यादा दोस्त स्कॉर्पियोज़ ही हैं, इंडस्ट्री में भी, मीडिया इंडस्ट्री में भी, सोशल मीडिया इंडस्ट्री में भी एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी। स्कॉर्पियोज़ क्रिएटिव बहुत होते हैं, आइडिया मेकर, एंड इनको आमद बहुत होती है, इमेजिनेटिव पीपल, एंड टैलेंट भी, कूट कूट के एहसास, जिम्मेदारी, ये भी सब इनमें गैर मामूली होता है। लेकिन वक्त में तो अरूज और ज़वाल रहेंगे ही। मेरा मकसद सिर्फ ये होता है कि आपको सही अंदाज से वक्त की नब्ज़ बताई जाए कि वो कर क्या रहा है इस वक्त। मामला ये है कि सूरज आपके 8वें घर में था, वीनस आपके 7वें घर में था। वीनस जब 7वें घर में था तो लव लाइफ को बहुत अच्छा कर रहा था, शराकतदारी के कारोबारों को बहुत अच्छा कर रहा था, मियाँ बीवी के रिलेशन को बहुत अच्छा कर रहा था, आपके मूड बड़े प्लेजेंट थे, लविंग बिहेवियर था, केयरिंग बिहेवियर था, सैक्रिफाइसिंग बिहेवियर था, पब्लिक कम्युनिकेशन के काम आप बड़े अच्छे कर लेते हैं। अब 9 जून को तब्दीली ये आई है कि वीनस आपके 7th हाउस से निकल चुका है और 8th हाउस में दाखिल हो गया। एंड वीनस के लिए, स्कॉर्पियोज के लिए वीनस का 8th हाउस में दाखिल होना मुस्बत नहीं है, और इस मनफी खबर की स्ट्रेंथ में उस वक़्त और इजाफा हो गया जब सूरज भी आपके यहाँ 8वें ही घर में। एंड यू नो, 8वां घर सूरज की वजह से आपके यहाँ गम को, खौफ को, लेट डिसीजंस को, खुद की कारकर्दगी को डिले कर रहा था, डिसीजन में टाइम लग रहे थे, और वहाँ पर वीनस के चले जाने से एप्रिसिएशन लेवल भी कम होगा, मूड स्विंग्स भी बढ़ जाएंगे, काम करने के दिल, जब आप काम करने लगेंगे ज़रा सी मुश्किल आएगी और काम छोड़ देने को दिल करेगा। ये एक आध महीना रहेगा, अभी आगाज़ इसी 9 तारीख से हुआ, आगे चलेगा। कुछ सिचुएशन अगले हफ्ते बदलेंगी, लेकिन वो जब बदलेंगी मैं ज़रूर बयान करूँगा। अभी तो ये सिचुएशन है, और इसकी सूरज और वीनस की ये पोजीशन बुध, जुमेरात और जुमे को और ज़्यादा डिस्टर्बिंग हो जाएगी जब आपके यहाँ कमर, मून अकरब के घर में जाएगा। वो भी आपके गम में, उदासी में, सोचों में, फ़िक्रों में थोड़ा इजाफा करेगा। तो यू हैव टू केयर फॉर स्कॉर्पियो। उदास नहीं होना है, कोशिश करनी है अपने आप को खुश रखने की, अपने आप को क्रिएटिव रखने की, अपने आप को एक्टिव रखने की, बामकसद रखने की, प्रॉफिटफुल रखने की, ड्यूटीफुल रखने की। एंड अगर गम को, जो ज़रा कमज़ोर स्कॉर्पियोज हैं वो ऐसा करेंगे, कि गम अपने ऊपर तारी करेंगे, खाम खा नाराज़ होते फिरेंगे, तो वो ये तसव्वुर करेंगे वो इस शिकस्त को तस्लीम कर चुके, बट रेमेडी दूंगा, आखिर पे रिकवर हो जाएगा। अब मुस्बत खबरें सुनाता हूँ। 9वें घर में मरकरी मुस्बत है, 9वें घर में मार्स और राहु भी है, वो कमबख्त वहाँ अच्छे नहीं है, लेकिन उनकी पेशन गोई अलग है। जो मरकरी की पेशन गोई है वो ये कि अक्ली सलाहियतें इंक्रीज़ करेंगी, लोगों की नीयतें समझने में भी मददगार साबित होगा। मरकरी का ये वाला दौर साल में ये एक दफ़ा 9वें घर में आता है और काफ़ी मुस्बत होता है। सबसे ज़्यादा मुस्बत तो ये औलाद के लिए, औलाद की तालीम के लिए। अगर आप ख़ुद अभी स्कॉर्पियो हैं और तालीम के शोबे से गुज़र रहे हैं तो उसके लिए ये बड़ा ही मौजू है, आसानी कर देगा, एंड बारीक बीनी लाता है, चीज़ों को बहुत ही क्लोजली समझ पाते हैं। एंड स्कॉर्पियोज हमेशा से ही अपनी इंटेलिजेंस की वजह से बड़े मशहूर हैं, और मरकरी वहाँ पर पॉजिटिव है। तालीमी काबिलियत वाले, क्रिएटिव टाइप के जो स्कॉर्पियोज हैं वो बहरहाल फ़ायदा उठाएंगे, उनको कोई हेजिटेशन नहीं। बट मार्स के 9वें घर में होने की वजह से थोड़ी अपोजिशन मिलेगी ज़रूर। खुद भी आपको लोगों की थोड़ी
سختی تنگ کرے گی. لوگ جب رویہ تھوڑا سخت کریں گے تو آپ کو وہ چبھے گا بہت. تو اس طرح کی سچویشن بننے ہی والی ہے, اس لیے مینٹلی پریپیئر ہونا زیادہ اچھا ہے. اور ریمیڈی تو میں اینڈ پر دوں گا ہی دوں گا. نئے کاروبار کے آغاز کے لیے یہ ہفتہ بہرحال اچھا ہے. اس میں کچھ ایسی پازیٹیوٹیز ہیں جو یورینس کے 7th ہاؤس میں آنے کی وجہ سے آپ کو میسر ہے. ذریعہ معاش میں تھوڑی پریشانی اس انداز سے رہے گی کہ آپ کی سینسٹیوٹی آپ کے آڑے آتی رہے گی, لیکن غیر منافع بخش کام نہیں ہوں گے کہ منافع نہیں ہوا یا لاسز ہو جائیں گے, ایسا نہیں ہوگا. تھوڑی اپوزیشن سامنے رہے گی, وہ آپ کی ذہنی پریشانی کی وجہ بنے گی, لیکن اس کا میٹیریل ڈیزاسٹر نہیں ہے, اس کا مینٹل ڈیزاسٹر ہے. مطلب خوف, غم, اداسی, فکر, یہ نان مٹیریل ڈیفیکلٹیز ہیں, مٹیریل ڈیفیکلٹیز نہیں ہیں. مٹیریل ایسا نہیں ہے کہ پیسے آنے تھے آئے نہیں, وہ آتے رہیں گے, لیکن ساتھ ساتھ فکر میں بھی اضافہ رہے گا. اور پیسے نہ آنے کی ایک وجہ, یہ جو میں نے ابھی تک گنوائی ہیں, یہ وجہ کوئی بھی نہیں بنے گی پیسے نہ آنے کی, لیکن پیسے نہ آنے کی وجہ جوپیٹر کا ریٹروگریشن ضرور بنے گا, وہ آپ کے 2nd ہاؤس میں ہے. اینڈ ریٹروگریشن آف جوپیٹر اگر 2nd ہاؤس میں ہو تو ذریعہ معاش پرفارم کرنے میں پرابلم. سیٹرن بھی آپ کے یہاں 3rd ہاؤس میں ریٹروگریڈ چل رہا ہے. یہ تو چلیں گے, یہ تو پرانی خبر ہے, لیکن اس ہفتے اس کو بیان کرنا اس لیے ضروری ہو گیا تھا کہ پہلے 2-3 ستارے اچھے تھے اور یہ 2 برے تھے, لیکن اب ان میں سے بھی 2 ستارے ذرا عجیب نیچر پہ چلے گئے, 8ویں گھر میں چلے گئے, اور 2 یہ 4 برے ہو گئے. آؤٹ آف 7 اگر 4 برے ہو جائیں تو یہ جو خراب ستارے ہوتے ہیں یہ جیت جاتے ہیں. تو اس لیے اسکارپیو کے لیے یہ تھوڑا سا ٹف ٹائم ہوگا. اب انفارمیشن کی حد تک تھوڑی سی لمبی خبر سنانے لگا ہوں, پریشان مت ہوئیے گا, لیکن خبر سنانا ضروری ہے. میرا مقصد بھی, اس فورم کی ڈیوٹی بھی یہی تھی کہ میں آپ کو خبر سنا دوں. اگلے مہینے 2 گرہن ہوں گے, اور یہ جو وینس کی وینس کی سچویشن ہے 8ویں گھر کی, جوپیٹر کی ریٹروگریشن, سیٹرن کی ریٹروگریشن, یہ اگلے مہینے تک برقرار رہے گی. تو اگلا مہینہ ذرا زیادہ سیویئر ہوگا. رمضان میں آپ کو کوششیں کرنے کی تلقین کرتا رہا. جن لوگوں نے کر لی ہیں وہ اچھی فارم میں ہیں, جو لوگ نہیں کر سکے ہیں انہیں بڑی ضرورت ہے کہ وہ اب کر لیں. اور کرنے کے لیے میں ہمیشہ یہ ریکمنڈیشن دیتا ہوں کہ آپ کو اوپل فائن کوالٹی کا پہننا چاہیے, فائن موسٹ کوالٹی کا پہننا چاہیے. وائٹ اوپل, فائر واٹر, یہ فائر واٹر آسٹریلین وائٹ اوپل آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا. بلیک ذرا سستا ہوتا ہے, وہ بھی پہن سکتے ہیں, بٹ اچھی کوالٹی کا پہنیں. اور اچھی کوالٹی کے پہننے سے کیا ہوگا کہ وہ جو ریڈیشن, جو فرینڈلی ریڈیشن ہمیں چاہیے اسٹون سے, وہ بڑی فرملی ملیں گی, اور یہ نیگیٹیوٹیز جو سولر سسٹم سے پروڈیوس ہو رہی ہے یہ بیلنس ہو جائے گی, اور آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. چیزیں ریڈیشن ٹو ریڈیشن ہی سالو ہو جائیں گی, آپ کے معاملات میں داخل نہیں ہوں گی. اگر نیگیٹیوٹی جو سولر سسٹم سے آ رہی ہے ریڈیشن کی شکل میں آپ کے ذہن پر حاوی ہوئی, آپ کی صلاحیتوں پر حاوی ہوئی, آپ کے معاملات پر حاوی ہوئی, تو پھر وہ ٹربل میں بدلے گی. بٹ اگر وہ ریڈیشن اور ادھر سے اسٹون ریڈیشن بیلنس ہو جائے تو پھر آپ کو ٹربلز نہیں آئیں گے. ساتھ میں سورہ شمس بھی ضرور پڑھیے. اب کم از کم آپ کو 7 دفعہ پڑھنی ہوگی ایک دن میں. ڈے ٹائم میں پڑھیں, فجر سے مغرب تک ڈے ٹائم کہلاتا ہے, کوشش کریں اسی اسنا میں پڑھیں. سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ جمعے کو کریں, اور جمعرات کو بھی اگر کر دیں, قمر در اکرم کا سیزن ہوگا تو اچھا رہے گا. جمعرات کو ریڈ کلر کر سکتے ہیں, جمعے کو سفید کلر کی چیز کا صدقہ کرنا بہتر رہے گا. اس بہتری کی وجہ سے یہ ہفتہ بڑے آرام سے, بہت ہی آرام سے اور کامیابی سے گزر جائے گا. یہ انفارمیشن بھی آپ کو معاملات کو سالو کرنے, معاملات کو سمجھنے, اپنے اندر غم کو دور کرنے, اپنے ارادوں کو مضبوط کرنے, اپنے رشتوں کو ٹائم دینے, اپنے کاروبار کو ٹائم دینے میں مدد دے گا. جب یہ ساری سچویشن سے, جب اس ساری انفارمیشن سے آپ ذرا سا بھی فائدہ اٹھا رہے ہوں تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں میرے لیے دنیا اور آخرت دونوں کی پراپرٹی ہے. ویسے اسکارپیو سے میری بنتی بھی بہت ہے. آئی لو اسکارپیوز. اس چینل کی طرف سے ہمیشہ ہی آپ کو یہ جو پروفیشنل انفارمیشنز ملتی ہیں یہ تو ملتی رہیں گی, بٹ اگر کوئی ایسا ٹاپک جو آپ چاہتے ہیں مزید اس کے بارے میں پروفیشنلی سننا یا اس کی اویئرنیس چاہتے ہیں تو کمنٹس میں وہ ضرور لکھیں. کمنٹس میں اپنا ذائچہ نہ پوچھا کریں, کیونکہ وہاں 2 لائنوں کی جگہ ہوتی ہے. ذائچہ ایک طویل چیز ہے, ایک اتنی طویل چیز ہے کہ اس کو اگر زبان سے بیان کیا جائے تو 20 سے 25 منٹ, سم ٹائم آدھا گھنٹہ بھی لگتا ہے. تو وہاں میں کمنٹس میں کیسے لکھوں گا یہ بات. ویسے بھی یہ پروفیشنل سروسز ہیں, یہ فری سروسز نہیں ہیں. جب آپ ان نمبروں پہ کال کریں گے تو وہاں پروفیشنل ٹیم آپ کو پورا گائیڈ کر دے گی کہ آپ اپنا انڈیویجول ذائچہ
या इंडिविजुअल लाइफ चार्ट कैसे बना सकते हैं। अगले हफ्ते इससे बड़ी खबरें हैं स्कॉर्पियोज, वो आपके हवाले ज़रूर करूँगा, वो भी सुनने वाली हैं। अब ये प्रिपरेशन हो रही है जुलाई की, जुलाई एक अहम महीना है। वैसे भी मिड ऑफ 2019 चल रहा है, मिड डेज़ में आप पूरी आबोताब से देख रहे होते हैं कि 2019 या कोई भी साल हमारे साथ क्या करेगा। जब आप जून के महीने में होते हैं तो आपको सब बिहेवियर्स पता चल गए होते हैं सितारों के। तो उस अंदाज से अपने आप को समझिए, अपने फ़ैसलों को समझिए, अपने सलाहियतों को समझिए और उस सलाहियतों से जो राइट एरियाज़ हैं उन्हें ग्रैब करिए, जो नेगेटिव एरियाज़ हैं उन्हें रिपेल करिए। जिन चीज़ों को आप खुद रिपेल कर सकें, जिन नेगेटिव सेक्टर्स को आप खुद रिपेयर कर सकें, बहुत अच्छी बात है। जिनको आप रिपेयर ना कर सकें उनके लिए सूरह शम्स भी पढ़िए, ओपल भी पहनिए और सदकात भी करिए। जुमेरात को सुर्ख रंग की चीज़ का सदका और जुम्मे को सफ़ेद रंग की चीज़ों का। अगले हफ्ते तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने